मरहबा फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी समीरा अज़ीज़ सऊदी मीडिया से और मैं चेयरपर्सन हूं समीरा अज़ीज़ ग्रुप ऑफ कंपनीज़ की। तो जनाब, यहाँ से चलते चलते आपको मालूमात देने का आगाज़ करते हैं कि एक आम सा सवाल होता है, अक्सर लोग करते हैं कि जो खुरूज नहाई वीज़ा होता है यानी फ़ाइनल एग्ज़िट वीज़ा जो होता है वो किन सूरतों में नहीं लगता है। तो जनाब, मैं आपको बता दूं कि सऊदी अरबिया से मुस्तकिल तौर पर जाने वालों के लिए लाजमी है कि वो अपनी मलकियत या अपने नाम से रजिस्टर खदमात को ख़त्म कराएं और बकायाजात जो पैसे होते हैं वो अदा करें। तो जनाब, ऐसे एक्सपेक्ट्रिएट्स या तारकीन वतन का इस वक्त तक खरूज नहाई वीज़ा नहीं लगाया जा सकता जब तक उनके नाम टेलीफोन कनेक्शन है, बिजली का बिल है, गाड़ी या कोई वाजिबुल अदा रकम हो। जब तक ये सर्विसेज ख़त्म नहीं कराई जाती, इस वक्त तक खुरूज नहाई वीज़ा या फ़ाइनल एग्ज़िट वीज़ा नहीं लगाया जा सकता। तो जनाब, अगर किसी के नाम पर गाड़ी है तो उसे चाहिए कि वो गाड़ी को फ़रोख्त करे या किसी दूसरे के नाम पर मुंतकिल करे। इस ज़मन में मैं आपको तशलीह के बारे में बताना चाहूँगी कि बाज़ अफराद अपनी पुरानी गाड़ी जो चलने के काबिल नहीं होती उसे कबाड़ के तौर पर फ़रोख्त कर देते हैं, जिसे यहाँ हुर्फ़ आम में तशलीह कहते हैं। बाज़ लोग जो हैं वो ये गलती करते हैं कि गाड़ी तशलीह में फ़रोख्त करते वक्त नंबर प्लेट जो है वो ट्रैफिक पुलिस के रिकॉर्ड से कैंसिल नहीं कराते, जिसकी वजह से उनका खरूज नहाई नहीं लगता। ट्रैफिक पुलिस के पास जाकर गाड़ी की नंबर प्लेट कैंसिल नहीं कराने से ये भी होता है कि इस पर आयद सालाना फ़ीस भी चढ़ती रहती है जो गाड़ी की मलकियती कार्ड इस्तेमारा की होती है। तो जो इस्तेमारा है या मलकियती कार्ड है और नंबर प्लेट जो होती है उसको अपने नाम से कैंसिल कराने के लिए तशलीह से हासिल करदा फ़रोख्त की जो मुसद्दिक़ा रसीद है वो लेकर जाएं ट्रैफिक पुलिस के महकमे में, और फिर नंबर प्लेट जमा कराने के बाद गाड़ी को अपने नाम से हटा दें। बिल्कुल इसी तरह टेलीफोन कनेक्शन जो है उसे भी कैंसिल कराना ज़रूरी है। जब तक टेलीफोन कंपनी का उसके बकायाजात बिल अदा नहीं किए जाते, टेलीफोन कनेक्शन भी कैंसिल नहीं किया जा सकता। इसके अलावा अगर किसी बैंक से कर्ज़ा लिया गया हो तो इसकी अदायगी बाकी होने की सूरत में भी खुरूज नहाई जो है वो नहीं लगाया जा सकता। दरअसल होता ये है कि अदालती हुक्म के ज़रिए महकमा पासपोर्ट में भी इत्तला दे दी जाती है, जिसकी बुनियाद पर सिस्टम में इस शख्स को ब्लॉक कर दिया जाता है और फिर उसका खुरूज नहाई या फ़ाइनल एग्ज़िट वीज़ा जो है वो नहीं लगता। और इसके अलावा भी अगर किसी गैर मुल्की पर किसी भी किस्म की खिलाफ वर्जी रिकॉर्ड पर हो तो इस सूरत में भी इसका खुरूज नहाई नहीं लगाया जा सकता जब तक जुर्माना अदा ना किया जाए या उसे माफ़ करने का हुक्म ना हो। जुर्मानों में ट्रैफिक चालान हो सकता है, इक़ामे की ख़िलाफ़ वर्जी, इक़ामे की तजदीद में ताख़ीर वग़ैरह शामिल हैं, जिनकी अदायगी के बाद ही सिस्टम के ज़रिए खुरूज नहाई या फ़ाइनल एग्ज़िट लगाना मुमकिन होता है। और एक बहुत अहम बात और भी बताती चलूँ आपको कि स्पेशल फ़ोर्स जो है इन दिनों गदागरी या फ़कीरों के सद्बाब के लिए सख्त इक़दामात कर रही है, और ये भी कहा गया है कि ये जो पैसा है, ये जो माल है, ये शायद किसी नेगेटिव सोर्सेस के लिए भी इस्तेमाल किया जा रहा है, और इस तरह की गिरफ्तारियां भी सामने आई हैं। तो गदागरों को जो है वो पैसे ना दें, और ये अब बिल्कुल मना है। अब एतकाफ़ में बैठने वालों के लिए ये ख़बर दे दूं कि सऊदी अरब में रमज़ान के आखिरी अशरे के दौरान मस्जिदुल हराम में एतकाफ़ करने वालों के लिए बेसमेंट को मखसूस किया गया है, जहां पर मातकफ़ को अपनी अशिया रखने के लिए खुसूसी लॉकर्स की भी सहूलत फराहम की जाएगी। तो 17 रमज़ान का वो दिन है जब परमिट के इजरा का आगाज़ हो जाएगा, और एतकाफ़ के लिए जो अफराद जिन्होंने दरख्वास्तें जमा कराई थी इनके परमिट मस्जिदुल हराम के मगरबी सिमत के सहन में कायम मखसूस कैबिन जो शाह अब्दुल्ला गेट नंबर 119 के सामने है, वहाँ से वसूल ये किए जा सकेंगे परमिट। और आगे भी बताऊं कि सऊदी अरब में गैर कानूनी तारकीन के ख़िलाफ़ मुहिम जारी है और इसकी मुस्बत नताइज भी सामने आने लगे हैं। तो जितने भी गैर कानूनी तारकीन हैं उनके लिए अब यहाँ रहना दुशवार से दुशवार तरीन होता चला जा रहा है, बल्कि हो गया है। तो मैं यहाँ यही कहूँगी कि यहाँ पर सऊदी अरबिया में क़ानूनी तौर पर मुक़ीम रहिए, क़ानूनी तौर पर जॉब कीजिए, रिज़्क़ हलाल कमाइए। यहाँ पर जो लोग सही तरीके से स्ट्रेट फॉरवर्ड रहते हैं वो बहुत खुश भी रहते हैं और अपने लिए ज़िंदगी में कुछ कर पाते हैं। ज़िंदगी असल में बहुत छोटी सी है, और कहीं भी मुक़ीम रहें दुनिया में, अगर मुनफी सोच के साथ रहेंगे तो कहीं भी कुछ नहीं कर सकेंगे।
اس ویڈیو میں آگے بڑھتے ہوئے اب میں سمیرہ عزیز گروپ آف کمپنیز یعنی کہ جو میری کمپنیز ہیں اس کی سسٹر کمپنی زائرین ٹریول اینڈ ٹورز کا ایک پیغام آپ کی نظر کرنا چاہوں گی. یہ میرے ہسبینڈ ظاہر اسکندر کی سعودی عربیہ میں کمپنی ہے اور ان کا پیغام آپ کے لیے یہ ہے کہ اب کرونا کے بعد کیونکہ فلائٹیں کھل گئی ہیں تو مہینوں کے مہینے گزر گئے جب فلائٹیں بند تھیں, تو اب اچانک جو فلائٹیں اب کھلی ہیں تو اس سے یہ ہوا ہے کہ جو منفی سرگرمیاں تھیں ان کا بھی آغاز منظر عام پر آیا ہے, اور جتنے بھی منشیات فروش اور ڈرگ ڈیلرز وغیرہ تھے انہوں نے معصوم لوگوں سے غلط فائدہ بھی اٹھانا شروع کر دیا ہے. تو کسی کا بھی سامان اپنے ساتھ نہ لائیے, جس کو آپ نہیں جانتے ہیں اس کے سامان کی تو قطعی ذمہ داری مت لیجیے, اور جس کا سامان لائیے اسے اچھی طرح سے چیک کر لیجیے. اور آج کل خاص طور پر اس کے خطرات بہت زیادہ ہیں. ٹریول کیجیے, سامان لائیے, اور اس طرح جیسے کسی کا آئل وغیرہ بھی اگر آپ لا رہے ہیں, کیونکہ ایک واقعہ ایسا آیا ہے کہ وہ تیل کی جو بوتلیں ہیں جو گیلن ہیں ان کے اندر بھی چھپا کر اس طرح کی چیزیں لائی گئی تھیں, تو بہت احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. تو چلیے جناب, اس ویڈیو میں آگے بڑھتے ہوئے اب میں آپ کو ایک ایڈونچر کرواتی ہوں. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ میری ایڈ ایجنسی ہے, کنسٹرکشن کمپنی ہے, تو اکثر ہمارے جو کلائنٹس ہوتے ہیں وہ کسی نہ کسی مسئلے کا اگر شکار ہوتے ہیں تو وہ ہم سے رجوع کرتے ہیں, اور کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کچھ بڑے چیلنجز ہوتے ہیں جن کو ہم حل کرتے ہیں, سولو کرتے ہیں, اور اس جگہ کو واپس سے ہم جو ہے قابل استعمال بناتے ہیں, فعال بناتے ہیں. تو چلیے ایک ایسا ہی چیلنج جو ہے میرے کمپنی کے آپریشنز ہیڈ انجینئر محمد بہر کے سر پر آیا تھا, تو انہوں نے کس طرح اس کو حل کیا, آپ کو مزہ آئے گا. آئیے دیکھتے ہیں. هذا الجبس هو اللي فوق مش البلاط. شوف الجبس هو اللي فوق. طبعا يكون مهندس. انا القرن هنا درست اللوحه دي ده اللوحه المية. يلا سوا اوبن هابي اوبن تم بحمد الله افتتاح مطعم الحمد لله يا رب لك الحمد. تو اب یہ میرا ٹائم ہے گھر جانے کا. سارے لوگ تو چلے گئے ہیں. بائے بائے, تھینک یو, بائے بائے. تھینک یو, بائے. اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں باہر لوگ اجتماعی طور پر دسترخوان بچھا کر سب ایک ساتھ افطار کرتے ہیں. یہ رمضان کی برکت ہے. اور یہ ارشاد میرا ویٹ کر رہے ہیں گاڑی میں, سو مجھے گاڑی میں بیٹھ جانا چاہیے. اور آگے یہ جو میری تصاویر ہیں ان کے اسنیپ شاٹ لے سکتے ہیں. میں تیار ہوئی تھی افطار پارٹی میں جانے کے لیے جو کہ ہما قاسم صاحبہ اور قاسم نقوی صاحب کے گھر پر منعقد ہوئی تھی. یہ نوشین وسیم صاحبہ ہیں, جنرل انٹرٹینمنٹ اتھارٹی کی کنسلٹنٹ, جو مجھے لینے کے لیے آئی تھی. میں اور نوشین باجی ہم لوگ ساتھ گئی تھیں اس افطار پارٹی میں. اچھا, اس افطار پارٹی میں ٹائیگرز کمیونٹی کے بھی لوگ آئے تھے جو کہ بہت انسانیت کے اچھے کام کرتے ہیں, اور کورونا کے زمانے میں خاص طور پر میں نے مشاہدہ کیا تھا کہ ان لوگوں نے بڑا مثبت اور اچھا کردار ادا کیا تھا, نہ صرف پاکستانی کمیونٹی کے لیے بلکہ ہر ضرورت مند فرد کے لیے, چاہے اس کا تعلق کسی بھی ملک سے ہو, ان کی ان لوگوں نے مدد کی تھی. اس تقریب میں نے اپنی کتاب دا سینٹیکس آف کرکٹ بھی ان سب مہمانوں کو دکھائی تھی. یہاں پر کمیونٹی کے کئی چیدہ اور مثبت سوچ کے حامل حضرات اور خواتین آئے ہوئے تھے. تو یہ ان کے گلمس آپ دیکھ سکتے ہیں تصاویر. یہ ہما قاسم ہیں جو کہ اس تقریب کی ہوسٹ تھیں.
تو یہ میں نے کہا تھوڑی سی آپ کو تصویریں دکھاؤں. یہ سائمہ چودھری صاحبہ ہیں ٹائیگر فورس کی, اور یہ میں ان کو کتابیں پیش کر رہی ہوں, سائمہ چودھری صاحبہ اور انجم اقبال وڑائچ صاحب جو ہیں. تو چلیے جناب اب آگے بڑھتے ہیں, اور اب ہماری ویڈیو اختتام کی طرف راغب ہے. اور ہمارے گھر میں سب لوگ ویڈیو میں آنا پسند نہیں کرتے ہیں. جو آنا پسند کرتے ہیں ویڈیو میں تو ہم صرف انہی کی ویڈیو جو ہے وہ بناتے ہیں. اور آبدہ بھی آ گئی ہیں, واو, اور ساتھ میں ہمارے آسکر بھی آئے ہیں. تو سعیدہ ابھی وہ رات کیا ہے میرے لیے رات کو سحری میں؟ چکن اچاری. اوکے, تو جناب میں پھر آؤں گی, پھر ملوں گی کسی نئے ولاگ, نئی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ. ٹل دین مع السلامہ, بائی بائے. آسکر.